पाकिस्तान में गुज़श्ता एक माह में इंटरनेट सिक्योरिटी नेटवर्क सिस्टम फायरवॉल की तनसीब का तजर्बा हुआ। इस दौरान मुल्क में इंटरनेट की रफ्तार सुस्त हुई, सोशल मीडिया वेबसाइट्स और एप्लीकेशंस की सर्विसेज मुतासिर हुई। ऑनलाइन काम करने वाले अफराद समेत तकरीबन हर तबके को ही किसी न किसी तरह परेशानी का सामना रहा, जिसकी उन्होंने बार बार शिकायत की। पाकिस्तानियों के लिए तेज़ रफ्तार इंटरनेट और बिला तातुल दस्तयाबी इंतहाई अहम है, क्योंकि लगभग 25 लाख फ्रीलांसर्स का रोजगार इस शोबे से वाबस्ता है। सेनेट की कायमा कमेटी में मुस्लिम लीग के सेनेटर अफनानुल्लाह ने इंटरनेट की सुस्त रवी से होने वाले नुकसान का हुजम 500 मिलियन बताया। पाकिस्तान सॉफ्टवेयर हाउसेज एसोसिएशन पाशा ने भी इस खदशे का इजहार किया कि पाकिस्तान में इंटरनेट फायरवॉल से मईशत को होने वाला नुकसान $30 करोड़ से तजावुज कर सकता है। हुकूमती वज़रा ने पहले इससे इनकार किया, फिर आलमी मामला करार दिया और फिर इसका दिफा भी करते रहे। उनके इस मामले पर मुबहिम और मुतज़ाद बयानात पर काफ़ी लेदे हुई, मगर सबसे ज़्यादा चर्चा वज़ीर मुमलिकत बराए IT शिज़ा ख्वाजा फातिमा के बयान का हुआ, जिन्होंने सारा मलबा VPN के इस्तेमाल पर डाल दिया। हुकूमती वज़रा का इस मामले पर मौक़िफ़ अपनी जगह अहम है, मगर क्या इंटरनेट की बंदिश या सुस्त रवी से शहरियों के बुनियादी हकूक़ मुतासिर हो रहे हैं? इसके साथ साथ ये भी देखना है कि एक ऐसे वक्त में शहरी क्या सोच रहे हैं जब दुनिया 4G और 5G की तरफ जा रही है और हम कहाँ खड़े हैं। प्रोग्राम हम आवाज में खुशामदीद। कराची से मैं हूँ आतिफ हुसैन। नाजरीन, पाकिस्तान में गुज़श्ता कई हफ्तों से इंटरनेट की रफ्तार खासी स्लो है, जिसकी वजह फायरवॉल की तनसीब और उसका टेस्ट रन बताई जाती है। कराची, इस्लामाबाद, रावलपिंडी, मुल्तान और लाहौर के सार्फिन को इंटरनेट इस्तेमाल करने में शदीद दुश्वारियों का सामना है। वायरलेस एंड इंटरनेट प्रोवाइडर्स एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान के मुताबिक गुज़श्ता हफ्तों के दौरान इंटरनेट की रफ्तार में 30 से 40% कमी वाक़ई हुई है। वज़ीर मुमलिकत बराए IT एंड टेलीकॉम शिज़ा फातिमा का मौक़िफ़ है कि VPN के इस्तेमाल की वजह से पाकिस्तान के सार्फिन को इंटरनेट की रफ्तार में सुस्त रवी का सामना करना पड़ रहा है। आज के हम आवाज़ के प्रोग्राम में हम उन सार्फिन से बातचीत करेंगे जो कि इंटरनेट स्लो होने की वजह से मुश्किलात का सामना कर रहे हैं। पाकिस्तान में इंटरनेट स्लो डाउन होने की वजह से सार्फिन को मुश्किलात का सामना है। कुछ ऐसे ही सार्फिन मेरे साथ मौजूद हैं और हम उनसे बातचीत करेंगे और उनसे पूछेंगे कि उन्हें इंटरनेट स्लो होने की वजह से किन मुश्किलात का सामना है। सबसे पहले अब्बास भाई, आप बताइएगा कि आपका ताल्लुक जो है वो सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री से है, क्या प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं आप? बिल्कुल, मार्केटिंग एजेंसी से हमारा ताल्लुक है और मेनली जो हमारे क्लाइंट्स हैं वो फाइवर और अपवर्क के थ्रू आते हैं। एंड राइट नाउ सिचुएशन ऐसी है कि एक दिन जवाब देते हैं, हम रिस्पॉन्ड कर सकते हैं और फिर 48 आवर्स 28 आवर्स का एक डिले आ जाता है, फिर उनको रिस्पॉन्ड कर रहे होते हैं। इसकी वजह से वो हम भी कॉन्फिडेंस खो रहे हैं और ज़ाहिर है वो भी अपना जो ट्रस्ट है वो हम पे खो रहे हैं। और मुस्तकिल जो भी सिचुएशन चल रही है, इस वजह से ज़ाहिर है काफ़ी ज़्यादा चर्न्स हैं हमारे इस पूरे थ्रू आउट क्लाइंटेल के अंदर, और हमें नहीं पता कि अभी मतलब फ्यूचर कितना सिक्योर है और कितना स्टेबल है हमारा। ऑफिसेज़ की क्या सूरत हाल है? इस वक्त 2 से 3 हफ्ते गुजर चुके हैं, तो आपके ऑफिसेज़ में कितने लोग थे पहले और अब कितने रह गए? हम इस वर्क स्पेस में काम करते हैं और यहाँ पे लगभग 7 से 8 ऑफिसेज़ हैं, मगर सिचुएशन ऐसी है कि सिर्फ 2 ऑफिसेज़ अभी खुल रहे हैं, बाकी तमाम ऑफिसेज़ क्लोज़ हैं और वहाँ पे एक भी रिसोर्स नहीं है। मेरे सामने मैंने 2-3 से खुद भी रब्ता किया, लेकिन किसी का भी कोई भी रिस्पॉन्ड नहीं है इस बारे में। क्या सिचुएशन है, क्या देख रहे हैं? इंटरनेट स्लो होने की वजह से आपको किन मुश्किलात का सामना करना पड़ा? बहुत सारी मुश्किलात हैं, डिलीवरी में इश्यूज़ आ रहे हैं, फ्रीलांसिंग में इशू आ रहे हैं, बहुत मसले हैं। एक कोई मसला हो तो बताएं। अब क्लाइंट वेट कर रहा होता है डिलीवरी फाइल्स का और इंटरनेट डिस्कनेक्ट हो जाता है और फिर वही है कि आपका बिज़नेस बिल्कुल ज़ीरो पे आ जाता है। हर चीज़ इंटरनेट पे आ गई है, लोग ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं, उसमें भी बहुत मसले आते हैं। काम के हवाले से भी बहुत ज़्यादा इश्यूज़ हो रहे हैं कि जिस काम में 2 घंटे 3 घंटे, उसी काम को 12 घंटे 15 घंटे लग रहे हैं। इंटरनेट स्लो होने की वजह से जो IT इंडस्ट्री से वाबस्ता लोग हैं उनको किन मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है? इंटरनेट स्लो होने की वजह से IT वालों को मतलब दुकान ही बंद है, कुछ कर ही नहीं सकते। लेकिन देखिए, इंटरनेट स्लो है, काम ये नहीं कि काम नहीं हो रहा। जो काम 1 हफ्ते का था वो काम 1 महीने में हो रहा है, 15 दिन में हो रहा है। काम हो रहा है, लेकिन ऑफ कोर्स आप जब कोई भी ऑर्डर लेते हो बाहर से IT के हवाले से, उसकी आप टाइमलाइन एक
डिफाइन करते हो, आपको उस टाइमलाइन में डिफाइन करके आपको वो काम देना होता है। तो मेरे हिसाब से अगर जो मेरा अपना एक्सपीरियंस है कि 10 दिन वाला काम जो है वो 12-13 दिन में 14 दिन में हो रहा है, लेकिन जो सबसे बड़ा इशू आ रहा है वो न्यू ऑर्डर्स को पकड़ने का इशू आ रहा है कि जो लोग फाइवर पे या अपवर्क पे काम करते हैं वो उस वक्त से उस तरीके से कनेक्टिविटी ले नहीं पाते और नए ऑर्डर वो ले नहीं पा रहे। अच्छा ये बताएं, वीपीएन का इस्तेमाल क्या बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो गया? अब आप समझते हैं कि वीपीएन के थ्रू ही हम काम कर पाएंगे? देखिए बहुत सारे ऐसे बिजनेसेस हैं जो बगैर वीपीएन के चल नहीं सकते, लेकिन वो पेड वीपीएन होते हैं। अब जैसे जो बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि अब सब वीपीएन इंस्टॉल कर रहे हैं, देखिए जब आप जैसी वीपीएन अपने मोबाइल में इंस्टॉल करते हैं तो आपकी इंटरनेट स्पीड वो खा जाता है, वो आप 40 to 50% वो आपको कम कर देता है। इसके अलावा जो लोग फ्री वीपीएन यूज़ कर रहे हैं सिर्फ अपना काम चलाने के लिए, वो अपने डाटा को भी ब्रीच कर रहे हैं। कि जो ये सर्विसेज होती हैं, जो ये फ्री सर्विसेज होती हैं, ये आपका डाटा लेती हैं और वो आपको डाटा बेचती हैं। तो वीपीएन इस्तेमाल करना वैसे ही एक मसला है और अब इस मजबूरी में क्योंकि करना पड़ रहा है तो बड़ा मेरे तो ये रिकमेंडेशन है कि बड़ी एहतियात से इसको इस्तेमाल करें। देर से जा रहा है मैसेज देर से चला जाए, उससे बेहतर है कि आप अपना डाटा जो आपकी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो आप उस कंपनी को दे रहे हैं, वो आपको वही बेचेगा और आपका डाटा जो है लीक होगा। तो वीपीएन ऑफ कोर्स अफेक्ट करता है, अगर कोई बोल रहा है कि अफेक्ट नहीं कर रहा है गलत बात है, आप अपने मोबाइल में इंटरनेट स्पीड को चेक करें, लेकिन वीपीएन का इस्तेमाल मजबूरी बन गया क्योंकि मैसेज पहुंचाने क्लाइंट को नहीं पहुंचाएंगे तो फिर इशू है। जामे कराची के अंदर हम इस वक्त मौजूद हैं और यहाँ पे तुलबा इस हवाले से क्या राय रखते हैं वो हम इनसे जानते हैं। बताइएगा कि नेट स्लो होने की वजह से आपको किन मुश्किलात का सामना करना पड़ता है? जी बिल्कुल, नेट स्लो होने की वजह से हमें बहुत सारे मुश्किलात का सामना पड़ता है। जैसे कि हम लोग रात को जाके कोई असाइनमेंट बना रहे होते हैं या कोई सर्च कर रहे होते हैं या कोई और काम कर रहे होते हैं, तो हम लोगों को नेट स्लो होने की वजह से बहुत सारे काम होते हैं जो रह जाते हैं, कर नहीं पाते हम लोग। मैं ऐसा डिज़ाइनर हूँ, मैं डिज़ाइनर काम करता हूँ, लेकिन अभी ये रिसेंटली वाक़या जो चलते आ रहा है पिछले महीने से ही तकरीबन इस तरह की सूरत हाल चल रही है, तो अब हम लोग फ्रीलांस भी काम करते हैं तो इसमें बहुत मुश्किलात आ रही हैं। अब आपने देखा कि फाइवर की तरफ से भी एक नोटिफिकेशन आया कि आप इस रीजन के लोगों से काम कराने से अपनी ज़िम्मेदारी पे काम कराएं, तो इसका नुकसान कौन भरेगा? हम लोग भी स्टूडेंट हैं, हम पढ़ते भी हैं, थोड़े बहुत काम भी करते हैं, ऑनलाइन पैसे भी आते हैं, इसी तरह हम लोग की जो है डिपार्टमेंट की फ़ीस वगैरह चलती है। अब ये नेट का मसला इस तरह है कि मुसलसल ही चलता आ रहा है, कभी कुछ मसले कभी कुछ, तो इस तरह हमारे काम के अंदर भी रुकावटें आ रही हैं। और दीगर अब यूनिवर्सिटी की लेवल में बात करें, असाइनमेंट्स हैं, ब्रीफ वगैरह हैं, तो उसको रिसर्च पर्पज़ के अंदर भी बहुत परेशानी आती है। आपको क्या लगता है कि वीपीएन के इस्तेमाल से आपका मसला हल हो रहा है या मसाइल बढ़ गए हैं, नेट स्लो हो गया है? जहाँ तक वीपीएन का मामला है तो वीपीएन में बहुत सारे ऐसे वीपीएन सर्वर्स हैं जो कि उन पे आप भरोसा नहीं कर सकते। हमने कई सारे ऐसे दोस्तों से मेरी बात हुई, हमने सोशल मीडिया पर देखा है कि आप अगर वीपीएन को ऑन करते हो, आप कोई ट्रांजैक्शन करते हो तो आपका डेटा लीक हो जाते हैं और वो बाद में ऐसे मसाइल का आपको सामना करना पड़ता है कि आपके अकाउंट से पैसे चले जाते हैं और वो थर्ड पार्टी होती है और आप उनको फिर अकोमोडेट भी नहीं कर सकते, ना आपकी वहाँ तक रसाई होती है। इंटरनेट पैकेज जो आजकल आप लोग ख़रीद रहे हैं, क्यों आपको लगता है कि वो आपके जेब पर बर्डन है? क्या इंटरनेट आपके मोबाइल में सही चल रहा है, पूरी रफ्तार के साथ चल रहा है या स्लो चल रहा है? देखिए इंटरनेट के क्योंकि अब ग्लोबल इश्यूज़ चल रहे हैं और ये एक बहुत ज़्यादा एक हाईली प्रोपेगेंडा भी बना हुआ है आजकल, ये एक हॉट टॉपिक है, तो ये वर्ल्ड वाइड इश्यूज़ फेस हो रहे हैं, तो डेफिनेटली हम लोग भी यूज़ कर रहे हैं। और एज बीइंग इन पाकिस्तान ज़ाहिर एक डेवलपिंग कंट्री है ये, तो यहाँ पर ये इश्यूज़ वगैरह ज़्यादा हम फेस कर रहे हैं और कनेक्टिविटीज़ के बहुत इशू हैं, हम एप्लीकेशंस वगैरह को एक्सेस नहीं कर पा रहे, हम लोगों जो भी हम अपने काम या टास्क वगैरह कर रहे हैं उसमें काफ़ी ज़्यादा डिले है, तो इसकी वजह से काफ़ी फिर प्रॉब्लम हम लोग। आपको क्या लगता है कि जो इंटरनेट आपके मोबाइल फ़ोन में है उसकी रफ्तार से आप मुतमईन हैं, काम चल रहा है आपका? मोबाइल डेटा का फील्ड पे जो काम कर रहे हैं, लेट्स से कि करीम वाले हैं, बाइकिया वाले हैं, उनका क्या होगा? या कोई फ्रीलांसर है जो रिमोट एरिया में जो मोबाइल डेटा यूज़ करता है वो क्या करेगा? तो ये एक इशू है, इसे रिजॉल्व करना चाहिए, बेहतरी होगी हमारी इकॉनमी वगैरह की। तो जो मोबाइल फ़ोन डाटा हम लेते हैं वो बहुत महंगे हैं, आपको लगता है कि इंटरनेट की स्पीड स्लो होने से वो जो पैसे आप खर्च कर रहे हैं वो आपके लिए एक बर्डन के तौर पर आप उसे ले रहे हैं? हाँ बिल्कुल, बर्डन के तौर पे तो है, क्योंकि देखिए ना, आपने एक सर्विस के लिए पे किया है और आपको उसका कोई रिटर्न ना मिले, सही है, तो फिर आपको मतलब आपकी जो कंज्यूमर सेटिस्फैक्शन है वो हिट होगी। नेट की जो स्लो डाउन है उसकी वजह से आपको क्या परेशानी का सामना? देखिए हमारा जितना भी सारा काम होता है ना वो सारा नेट पे ही होता है। देखिए असाइनमेंट के हवाले से, असाइनमेंट अगर आप देखें तो यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट है, जाहिर सी बात है इतनी सी चीज़ भी ना हमें नेट से ही निकालनी पड़ती है, ठीक है। तो नेट का इतना मसला होता है कि हम मतलब कुछ काम कर ही नहीं सकते, इतने महंगे पैकेज लगाते हैं। अभी मैंने पैकेज लगाया था अभी तकरीबन 2 हफ्ते पहले, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं हुआ, इतना महंगा पैकेज लगाया था, चल ही नहीं रहा कुछ इस पर। और वीपीएन की बात करें तो वीपीएन भी डाउनलोड किया था, लेकिन वीपीएन से भी इतना काम नहीं चलता, थोड़ी देर के लिए सही चलता है, उसके बाद फिर से वही डाउन हो जाता है।
جی ایکچولی نیٹ، کیونکہ دیکھیے جو ہم آفس گوئنگ ہوتے ہیں ہمیں یہ چاہیے ہوتا ہے کہ آپ کا موبائل اور آپ کا انٹرنیٹ اسپیشلی کبھی بھی آپ کو کہیں پہ بھی ضرورت پڑ سکتی ہے. سو مجھے ایسے لگتا ہے کہ سب سے مشکل یہ ہو جاتا ہے کہ کوئی آپ کو وائس نوٹ انسٹرکشنز، بینگ این امپلائی ہمیں انسٹرکشنز آتی ہے، ہم اتنا اسٹریس ہو جاتے ہیں کہ وہ ہو اگر رپلائی، بیکاز ہم ایک اکاؤنٹیبل ہوتے ہیں، ہماری رپلائز ہر چیز ٹائم پہ جانا ضروری ہوتی ہے. سو ایک طرح سے ایک عجیب سے اسٹریس اور اتنی انزائٹی ہو جاتی ہے. پھر ایون ہم نے ظاہر سی بات ہے وی پی این اور یہ سب چیزیں، بٹ اسٹل یہ سب چیزیں ایک پراپر پرماننٹ سولوشن نہیں ہے. آج کل ان دنوں میں بہت مشکل ہو رہا ہے، ورلڈ اوور یہ پرابلم ہو رہا ہے، اور دوسری جگہوں پہ بھی، اور جتنی بھی ہے اسٹڈیز وغیرہ کی جگہ، یونیورسٹیز میں اور سب جگہوں پہ یہ پرابلم فیس ہو رہی ہے. لیکن اب یہ کیا کر سکتے ہیں، اب وہ تھوڑی تھوڑی دیر چلتا ہے، پھر جب لیسن اسٹارٹ ہوتا ہے اور اس میں آنسرز وغیرہ آتے ہیں تو وہ بند ہو جاتا ہے. تو یہ بہت مشکل ہے، اس کو گورنمنٹ کو یہ سوچنا چاہیے اس پہ کام. آپ کو کیا لگتا ہے کہ جو وی پی اینس کا استعمال ہے اس سے نیٹ مزید سلو ہوا ہے یا ٹھیک ہے گزارا ہو رہا ہے؟ ایگزیکٹلی سر یہ بیس جو ہے ایکچولی وہ وی پی اینس پہ ہی ہے. ایکچولی اسٹوڈنٹ جو ہیں وہ وی پی این ہمارے پاس جو مثبت انداز کے لیے آیا تھا، اسٹڈیز کے لیے، نالج کے لیے اور اچھی نالج کے لیے. لیکن وی پی این جو ہے آج کل ینگسٹر میں انفیکٹ وہ بیڈ سائڈ پہ زیادہ یوز ہو رہا ہے، جس کی وجہ سے لوڈ زیادہ ہوتا ہے. اس وجہ سے وہ ظاہر سگنل بھی کم ہو جاتے ہیں. تو یہ ریزن ہے. لیکن یہ کہ انہیں بھی چاہیے، اسٹوڈنٹس کو بھی چاہیے کہ وی پی این جو ہے وہ اس کو مثبت انداز میں استعمال کریں، نہ کہ اب اس کو ویڈیو اور ان چیزوں میں اس کو ڈاؤن لوڈس وغیرہ میں جائیں گے تو آپ کو ظاہر پھر مشکلات ہوں گی. پھر وہ اوور آل پیچھے بیک سے بھی جو ہے اس پہ لوڈ آئے گا. تو اس پہ تھوڑا سا ان کو خیال کرنا چاہیے. نیٹ سلو ڈاؤن ہونے کی وجہ سے آپ کو اسٹڈیز کرنے میں کیا پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے؟ پہلی بات تو ہر جو اسائنمنٹ ہے اس میں پرابلم آتی ہے نیٹ کی وجہ سے. اوبویسلی ہر چیز جو ہے ہم خود سے نہیں کرتے، انٹرنیٹ کی کہیں نہ کہیں ہمیں ضرورت ہوتی ہے. اور وہ ضرورت پیش آنے کی وجہ سے کیا ہوتا ہے کہ ابھی میں آپ کو ریسنٹلی بتاؤں، بلیٹن کا ایک اسائنمنٹ تھا. اب اس میں کیا ہوا ہے، نیٹ کی وجہ سے وہ ڈاؤن لوڈ نہیں ہوا، جس کی وجہ سے اب جب اسے اسکرین پر آن کیا ہے تو نیٹ سلو ہو گیا، اور پھر وہی کہ ہمیں پریشانی ہوئی کہ ہمارا کام رک گیا. وہ کام تو بعد میں ہو گیا، لیکن کیا چیز کہ اب وہ رک گئی، اس کا کیا امپیکٹ پڑا ہمارے اوپر، وہ بہت عجیب سا لگا. تو اب ساتھ ہی ساتھ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ہم وی پی این کا یوز کریں، تو مجھے نہیں لگتا کہ وی پی این سے ہر مسئلے کا حل نکالا جا سکتا ہے. ہم تو خیر چھوٹے پیمانے پہ، اب جو بڑے پیمانے پہ پروفیشنل لیول پہ کام کر رہے ہیں، جو رپورٹرز خود بھی ہیں، ان کو بھی اوبیسلی کہیں نہ کہیں نیڈ ہوتی ہوگی. اب میں ویڈیو ایڈیٹنگ کی بات کروں تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ سم ٹائم لائٹ چلی جاتی ہے، نیٹ نہیں ہوتا، ہر طریقے کے ایشو آتے ہیں. بیسیکلی ہم کام بھی کرتے ہیں، ہم تو ہیں سی ایس کے اسٹوڈنٹس، تو ہمیں کافی سارے مسئلے مسائل دیکھنے پڑ رہے ہیں. کوئی بھی سائٹس چلنی ہے تو وہ سائٹس پراپرلی جو ہے نا ورکنگ نہیں کر پا رہی. تو اس طرح کے ایشوز بہت، مطلب یہ تو ہمارے مطلب کہتے ہیں نا اکانومی کو بھی ہٹ کر رہی ہے یہ چیز. تو یہ تو بہت بیسک نیڈ ہے ہماری، اور ہر چیز ڈیجیٹلائز ہو گئی ہے. تو اس پہ ہمیں کام کرنا چاہیے، بجائے اس کے کہ سلو ہو گیا. اس پہ ورک کرنا چاہیے، زیادہ سے زیادہ جو ہے ہماری انویسٹمنٹ اس میں ہونی چاہیے، کیونکہ ہماری جتنی بھی اکانومی لیول ہے وہ اس پہ مطلب مینٹین ہوئی ہوئی ہے، کیونکہ کافی سارے فری لانسر ہیں، سب اسی پہ ہی کام کر رہے ہیں. تو جتنا ملک میں ڈالر آئے گا، مطلب جتنا باہر سے پیسہ یہاں آئے گا تو ہمیں اس کا فائدہ ہوگا، بجائے اس کے کہ یہاں سے پیسہ باہر جائے. یہ ملک کو لاس ہوتا ہے بیسیکلی اگر آپ کا پیسہ باہر جا رہا ہے. پہلے تو صرف سوشل میڈیا سائٹس افیکٹڈ تھی. جب ہم نے وی پی این کنیکٹ کیا تو سوشل میڈیا سائٹس چلنے لگی. اگر ایسا ہو رہا ہوتا کہ وی پی این کنیکٹ ہونے سے نیٹ سلو ہوتا تو پھر سوشل میڈیا سائٹس کیوں بہتر چل رہی ہوتی؟ اور ابھی بھی ایکس وغیرہ سب وی پی این کنیکٹ کر کے تھے. تو اگر نیٹ سلو نہ ہوتا تو وی پی این کنیکٹ کرنے سے مزید سلو ہوتا یا وی پی این کنیکٹ کرنے سے صحیح ہو جاتا؟ تو یہ تو کچھ سوچنے کی بات ہے نا. اب کیا کر سکتے ہیں، ہمارے پاس لوگ ہی ایسے مسلط ہوئے ہیں، ہر طرف بے وقوف لوگ مسلط ہوئے جن کو یہی نہیں پتا، کہ ان کو خود نہیں پتا نا ہوا کیوں ہے، کیونکہ وہ چیزیں کنٹرول تو کر نہیں رہے. پاکستان میں حالیہ دنوں میں انٹرنیٹ کے سلو ڈاؤن ہونے کی وجوہات پر بات چیت کرنے کے لیے پاکستان سافٹ ویئر ہاؤسز ایسوسی ایشن کے ایگزیکٹو ممبر اعظم مغل صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، اور وجوہات جاننے کے لیے ہم اعظم مغل صاحب سے بات چیت کرتے ہیں. اعظم مغل صاحب فرمائیے گا کہ پاکستان کے اندر جو اس وقت نیٹ سلو ہے، اس کی وجوہات کیا ہیں؟ کرنٹ سینیریو میں ہمارے پاس جو کچھ نیوزز تھیں، اوبویسلی ہمیں کبھی بھی ایم او آئی ٹی یا گورنمنٹ کے کسی ادارے نے کبھی ہمیں کانفیڈنس میں نہیں لیا. آفیشیلی ہمارے پاس کوئی ریٹن انفارمیشن یا شیڈولنگ موجود نہیں ہے. تو جو نیوزز ہمارے پاس ٹیلکو سیکٹر سے موجود ہیں، جو نیوزز ہمارے پاس ہمارے یوزر بیس سے موجود ہیں، اور جو ڈفرینٹ میڈیا کے اوپر جو نیوزز پبلش ہوئی ہیں، اس کے مطابق ہمیں ایسا لگتا ہے کہ شاید جو کانٹینٹ ڈیولپمنٹ سسٹم ہمارے یہاں سی ڈی این نیٹورک، کانٹینٹ ڈیولپمنٹ نیٹورک جو ہمارے یہاں موجود تھا، اس کو سم ہاؤ بائی پاس کیا گیا، اور ساری ٹریفک کو جو ہے وہ ایک خاص
मुकाम से गुजारने की कोशिश की गई, जिसकी वजह से एक बॉटल नेक क्रिएट हुआ और लोगों को जो है वो इंटरनेट की सर्विसेज में जो है बहुत ज़्यादा इंटरप्शन फील हुआ और कुछ जगहों पे हमारे पास ऐसी रिपोर्ट्स आई हैं कि वो इंटरनेट जो है वो वहाँ पे अवेलेबल ही नहीं था। जो एरिया आपका 4G या टेलको वायरलेस के अंडर था वहाँ पे डिसरप्शन बहुत ज़्यादा थी और समहाउ अभी भी मौजूद है, और जो एरिया फाइबर के ऊपर था आपका वहाँ पे जो है वो इसका मैग्नीट्यूड कंपैरेटिवली कम। इंटरनेट स्लो डाउन की वजह से आईटी के सेक्टर को कितने हजम का नुकसान अब तक पहुंच चुका है? पाकिस्तान सॉफ्टवेयर हाउस एसोसिएशन ने एक इंटरनली अपने मेंबर्स के साथ एक सर्वे कंडक्ट किया था और उस सर्वे के जो रिजल्ट्स थे उसकी बेस के ऊपर हमारी एक प्रेस रिलीज़ जारी हुई थी, जिसमें हमने एक क्लियर नंबर दिया था कि ऑलमोस्ट $300 मिलियन का लॉस जो है वो ऑलरेडी हम कमिट कर चुके हैं। तो हमने जो $300 मिलियन की जो फिगर दी है ये तो मॉनेटरी लॉस है, ठीक है। इसके अलावा जो सबसे बड़ा लॉस हमें नज़र आ रहा है वो है ट्रस्ट का। हमारा जो ट्रस्ट डेफिसिट आया है और जो ट्रस्ट डैमेज हुआ है इंटरनेशनल कस्टमर्स का, उसका इम्पैक्ट ये है कि हमारे पास बहुत से हमारे मेंबर्स ऑलरेडी रिपोर्ट कर चुके हैं कि उनके कॉन्ट्रैक्ट या तो रिवोक हो गए हैं या साइन होने से पहले ही ख़त्म हो गए हैं, और मुस्तकबिल में भी हम ये देख रहे हैं कि अगर ये पैटर्न्स जो हैं वो ऐसे ही चलते रहे और हम इसको कंट्रोल ना कर सके तो शायद ये सेक्टर जो है वो बहुत बुरी तरह से मुतासर होने जा रहा है। वज़ीर मुमलिकत बराए आईटी एंड टेलीकॉम शिंजा फातिमा का ये कहना है कि इंटरनेट स्लो डाउन होने की वजह फायरवॉल टेस्टिंग नहीं बल्कि VPNs का बढ़ता हुआ इस्तेमाल है। आप इस हवाले से क्या मौक़िफ़ रखते हैं? देखें, दो क्वेश्चन हैं। एक मैं एक्सप्लेनेशन देता हूँ कि VPN के इस्तेमाल से ट्रैफिक पे फ़र्क पड़ता है या नहीं पड़ता। टेक्निकली यस, जब आप VPN का इस्तेमाल करते हैं तो नॉर्मल ट्रैफिक के ऊपर आप इनक्रिप्शन कर रहे होते हो तो उसके प्रोटोकॉल इस्तेमाल होंगे, प्लस इनकैप्सुलेशन हो रही होती है तो कुछ एडिशनल वेटेज या ट्रैफिक जो है वो इंक्रीज़ होता है, बट उसका मैग्नीट्यूड शायद 5 to 15% है, इससे ज़्यादा नहीं है। बट इससे एक बहुत बड़ा सवाल रेज़ हुआ है, वो ये कि ऐसी क्या वजह थी कि अचानक से इतने सारे लोगों को VPN इस्तेमाल करने की ज़रूरत पड़ गई। नंबर एक चीज़। नंबर दो चीज़, क्या आप समझते हैं कि क्या वाकई पाकिस्तान में नॉर्मल यूज़र जो है वो इतना कैपेबल और इतना अंडरस्टैंडिंग है कि उसको VPN का पता है और हर एक के मोबाइल के ऊपर VPN लगा हुआ है कि उसने ठग से फ़ौरन से VPN स्टार्ट करना शुरू कर दिया हो? टेक कंपनीज तो पहले भी कर रही थी और अब भी कर रही हैं, ये हमारी नीड है। तो जो क्वेश्चन रेज हो सकता है वो सिर्फ और सिर्फ जनरल पब्लिक से हो सकता है। तो अब आप ख़ुद फिगर्स कैलकुलेट कर सकते हैं, कितने लोग मोबाइल यूज़ करते हैं, कितने लोगों के पास इतना अच्छा मोबाइल फ़ोन है कि वो उसके ऊपर एडिशनल सॉफ्टवेयर VPN के इस्तेमाल करते हैं, और कितने लोगों को ये अंडरस्टैंडिंग भी है कि VPN भी कोई चीज़ होती है जिसके ज़रिए हमने इंटरनेट एक्सेस करना है। तो ये सारे क्वेश्चन जो हैं वो बड़े कॉम्प्लेक्स किस्म की एक अंडरस्टैंडिंग को क्रिएट कर रहे हैं। बट ओवरऑल हम ये समझते हैं कि अगर किसी टाइम के ऊपर टेक इंडस्ट्री को वाकई हर एक को VPN यूज़ करना पड़ता है तो यू शुड हैव प्रिपेयर फॉर इट कि हमारी इंटरनेट ट्रैफिक पे अगर 10 से 15 या 20% इंक्रीमेंट आता है तो हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर में इतनी जान भी होनी चाहिए कि वो उसको संभाल सके। बहुत शुक्रिया आज़म मुगल साहब। अब हम लेते हैं एक ब्रेक, और ब्रेक से वापसी पर हम आपको लिए चलेंगे लाहौर। वेलकम बैक। लाहौर से मैं हूं उमेर राना। नाजरीन, पाकिस्तान में मोबाइल सार्फिन के अलावा ब्रॉडबैंड सब्सक्राइबर्स की तादाद 12 करोड़ 96 लाख है। हालिया दिनों में इंटरनेट सर्विस के स्लो डाउन हो जाने की वजह से पंजाब समेत लाहौर के शहरियों को भी शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। IT एक्सपर्ट मेरे साथ मौजूद हैं, कमल चीमा। इनसे मैं बात करूंगा। मैम बहुत शुक्रिया। इंटरनेट की बंदिश, कहीं स्लो डाउन है, काम सबके मुतासिर हो रहे हैं। एज ए एक्सपर्ट क्या समझती हैं कि हो क्या रहा है और इसका हल क्या है? कुछ तो हो रहा है।
کیا ہو رہا ہے دیکھیں، اسپیکولیشن بہت زیادہ ہے. کہا جا رہا ہے کہ جی فائر وال لگائی گئی ہے، فائر وال کی ٹیسٹنگ ہو رہی ہے. اس میں ظاہر ہے فائر وال میں ڈیپ پیکٹ انسپیکشن ہوتی ہے اور چیزیں ہوتی ہیں جس کی وجہ سے، اور جب اس کی ٹیسٹنگ ہوتی ہے تو انٹرنیٹ سلو ہونے کا ایک بہت بڑی وجہ وہ بن سکتی ہے. مگر کچھ کلیئرٹی مل نہیں رہی. کچھ ایک دو سٹیٹمنٹس آئی ہیں جو اتنی ٹیکنیکل پرسپیکٹو سے ان میں ویٹ بھی ہے مگر بہت زیادہ ویٹ نہیں ہے، بہت بلیویبل نہیں ہے. تو میرا خیال ہے کہ پراپر ایک انفارم کرنا چاہیے، ٹرانسپیرنسی ہونی چاہیے. کہ کسی بڑی ٹیک کمپنی میں، ملٹی نیشنل میں جب کوئی چیز ہوتی ہے، کوئی چیز ڈاؤن ٹائم آتا ہے، بینک میں بھی آپ نے دیکھا ہوگا، تو وہ اپنے سارے کسٹمرز کو، امپلائیز کو بتاتے ہیں کہ بھئی یہ ونڈو ہے، اس میں ہم نے یہ ٹیسٹ کرنا ہے، ایکسپیکٹ آپ کریں کہ تھوڑی ڈیٹیریوریشن ہوگی. ایٹ لیسٹ لوگوں کو پتہ تو ہونا، پریڈکٹیبل تو ہونا کہ کیا ہو رہا ہے. تو وہ پریڈکٹیبلٹی اس لیے نہیں، کچھ بتایا ہی نہیں ہمیں جا رہا، ہمیں تو بالکل ایک اس میں رکھا جا رہا ہے، ایک اوبلیوین میں رکھا جا رہا ہے. اور جو چیزیں بتائی جا رہی ہیں ان کے پیچھے کوئی بہت کریڈیبلٹی یا بہت کوئی سچائی نظر نہیں آ رہی. بڑے لوگ آپ سے وابستہ ہیں، ظاہر ہے بہت سارے لوگوں کو آپ نے روزگار بھی دیا ہوا ہے، آپ سے کنیکٹیویٹی ہے، دنیا بھر سے لوگ جو ہے وہ آپ سے کنیکٹ ہوتے ہیں تھرو انٹرنیٹ. آپ کو کیا مسائل کا سامنا درپیش ہے اور آپ اس مسئلے کو حل ہوتا دیکھ رہی ہیں؟ دیکھیں، جیسے کہ پاشا کی بھی رپورٹ آئی جس میں غالباً 300 ملین یا 30 ملین، مجھے صحیح نمبر یاد نہیں، کا نقصان فری لانسرز. میرا خیال ہے اس سے بھی زیادہ نقصان، یہ تو ڈائریکٹ نقصان ہے نا. مگر جب آپ کی اویلیبلٹی نہیں ہوتی ہے، آپ کے فری لانسرز نے کام کرنا ہے، آپ کے یہاں پہ جو کام کریں، یہاں پہ جو انڈسٹری ہے انہوں نے کام کرنا ہے، ان کے پاس انٹرنیشنل کلائنٹس ہیں. جب آپ اپنا ٹائملی ڈیلیور نہیں کر سکتے اپنی اسائنمنٹس آپ کے انٹرنیشنل کلائنٹس کو یا جو بھی آپ لیتے ہیں، تو اس میں آپ وہ نہیں انڈرسٹینڈ کرتے کہ جی آپ کے ملک میں یہ ہو رہا ہے تو انہوں نے تو اپنا بزنس کرنا ہے، ان کو اپنا کام ٹائملی چاہیے، ان کے ساتھ جو کمٹمنٹ کیا اس پہ ان کو ڈیلیوری چاہیے. تو وہ یو لوز دوز کلائنٹس. اور کلائنٹ لینے کے لیے ہی کافی محنت کرنی پڑتی ہے، کافی ٹائم لگتا ہے تو کوئی کلائنٹ ملتا ہے اور لوز ایسے ہو جاتا ہے. تو یہ ان کو انڈرسٹینڈ کرنا چاہیے کہ بار بار یہ کہا جاتا تھا کہ آئی ٹی ایک ایسی فیلڈ ہے، ٹیک ایک ایسی فیلڈ ہے، ہماری ایک ینگ پاپولیشن ہے، ٹیک ایک ایسی فیلڈ ہے جس میں ہمارے پاس اسکوپ ہے کہ ہم اکنامک جو ڈاؤن ٹرن پرسیپشن ہے اس کو چینج کریں، ہم ریمیٹنسز لے کر آ سکیں، ہم ان ریمیٹنسز کو آئی ٹی ایکسپورٹس کے تھرو بڑھائیں. مگر اگر اس طرح کے اقدام کیے جائیں گے تو وہ تو ڈائریکٹ متاثر ہوگا نا، ڈائریکٹ متاثر ہوگا. کمل چیمہ ایک ایکسپرٹ ہے، آئی ٹی ایکسپرٹ ہے. جب سلو ڈاؤن رہتا ہے انٹرنیٹ، بہت دنوں سے سلو ڈاؤن ہے، کیسا معاملات کیسے رہتے ہیں؟ دیکھیں، اٹس فرسٹریٹنگ. اگر میں ایک ورڈ یوز کروں تو اٹس ویری فرسٹریٹنگ. آپ نارمل دن میں چل رہے ہیں، آپ نے انٹریکٹ کرنا ہے، آپ کو پریڈکٹیبلٹی نہیں ہے. بزنس میں سب سے امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے پریڈکٹیبلٹی. اگر بتا دینا کہ بھئی یہ اتنے بجے سے اتنے بجے تک انٹرنیٹ نہیں ہوگا تو پھر بھی کوئی نہ کوئی پریڈکٹیبلٹی آ جائے گی، آپ اس کے اراؤنڈ پلان کر لیں گے. مگر یہ ایسے ہوتا ہے کہ آپ کو جب ہوتا ہے تب پتہ چلتا ہے کہ ہو گیا. تو یہ بہت فرسٹریٹنگ چیز ہے. حل کا ایز اے ایکسپرٹ کیا سمجھتی ہیں، کیا ہونا چاہیے؟ دیکھیں، میں جس اسکول آف تھاٹ سے ہوں، میرا خیال ہے کہ جو اتھارٹیرین سوچ ہوتی ہے کہ بھئی اس کو بلاک کر دو، اس کو بلاک کر دو، یہ دس نیور ریئلی ورکس. ہم ابھی ویسے بھی ہماری ینگ پاپولیشن ہے، ہمارے اندر پوٹینشیل بہت ہے، مگر اس وقت ہمارے پاس کوئی ایسے ٹولز نہیں ہیں. چائنا کی بہت مثال دیتے ہیں، ہمارے کچھ سرکلز میں یہ مثال دی جاتی ہے کہ چائنا نے بھی تو کیا تو ہم کیوں نہیں کر سکتے. بھئی اگر چائنا نے کیا ہے تو ان کے پاس دیکھیں نا کہ ان کے پاس وی چیٹ ہے، ان کے پاس اپنا گوگل ہے، وہ اپنی چپ بنا رہے ہیں، ان کے پاس تو انہوں نے ساری، ان کے پاس وہ انفراسٹرکچر ہے کہ وہ اپنا لوکل ایک بہت بڑا چیز سپورٹ کر سکتے ہیں. اور پھر اس کے بعد انہوں نے جو بھی ان کی اتھارٹیرین رجیم ہے. مگر جہاں پہ ایکچوئل پراسپیرٹی ہوتی ہے نا، وہاں پہ میری ایٹ لیسٹ اسکول آف تھاٹ یہ کہتا ہے کہ اس طرح کی ریسٹرکشن سے آپ کریٹیوٹی کو ہالٹ کر دیتے ہیں، آپ کریٹیوٹی کو روک دیتے ہیں، آپ کے ملک میں انویسٹمنٹ نہیں آتی، آپ کی پالیسی کی پریڈکٹیبلٹی بھی نہیں ہے، آپ کو نہیں پتہ کہ کل کو آپ کو کیا اسمارٹ تھاٹ آئے گا اور آپ کیا چیز کر دیں گے. بالکل جی، سبھی کو مسئلے مسائل ہیں، سبھی اس سے دوچار ہیں. انٹرنیٹ کے مسئلہ کب حل ہوگا، ظاہر ہے سب چاہتے ہیں کہ بہت جلد سے جلد حل ہو، لیکن یہ تو وقت آنے والا ہی بتائے گا کہ انٹرنیٹ کے مسائل جو ہیں وہ کس حد تک حل ہوں گے تاکہ جو معمولات زندگی ہیں وہ نارمل ہو سکیں. میرے ساتھ موجود ہیں فیصل
اظہر صاحب, ان سے میں بات کروں گا. فیصل صاحب, امپیکٹ کیا ہے اس کا اور کیا مسئلے مسائل ہیں, کس طرح سے ٹھیک ہوگا یہ مسئلہ اور اکنامیکلی کتنا امپیکٹ پڑ رہا ہے؟ دیکھیں, اس جو ہمارے پاس ایشو بھی چل رہا ہے, اس کا امپیکٹ سیورل ڈائمینشنز میں ہو چکا ہے. ابھی اگر آپ دیکھیں تو اکنامک پرسپیکٹو سے, سوشل ہے, سروسز پوائنٹ آف ویو سے, ہر ڈائمینشن پہ اس کا امپیکٹ ہے. اگر میں I'll start with the economic point of view سے, جیسے اگر آپ دیکھیں تو ابھی تک جو ٹینٹیٹیولی اگر آپ کہیں اس کا جو لاس ہے اباؤٹ $300 ملین تک کا ہو چکا ہے ابھی تک لاس ہے. اور اگر ہم ای کامرس انڈسٹری کی بات کرتے ہیں جس کا کنٹریبیوشن اگر آپ کہیں تو اباؤٹ $5+ بلین کا ریونیو ہے. اس میں اگر آپ فری لانسرز کو دیکھیں تو اباؤٹ 1.5 ملین فری لانسرز ہیں ہمارے پاس. پاکستان ٹاپ پہ جا رہا ہے, آلموسٹ ٹاپ 3 کنٹریز میں پاکستان ہے. فیصل صاحب, اتنا بڑا امپیکٹ ہے, ڈیلی کتنا امپیکٹ پڑتا ہے؟ جی, ڈیلی امپیکٹ جو اس کا آ رہا ہے نا فری لانسرز کے پوائنٹ آف ویو سے, اس کا $3 ملین کا ڈیلی امپیکٹ آ رہا ہے. کیونکہ ظاہری بات ہے اس کو کوئی جو ہماری جو پیمنٹ کرنا چاہ رہے ہیں آپ, جو پروجیکٹ ہے جو اس کو ایگزیکیوٹ کرنا چاہ رہے ہیں فری لانسرز, کوئی بھی چیز ڈیلیور کرنا چاہ رہے ہیں, نتھنگ ہیز بین ڈیلیورڈ آن ٹائم. تو آبویسلی اس کا جو لاس ہے اٹس اے بگ لاس فار دا کمیونٹی. اور ایسی انڈسٹری جس کا کہ جو اکنامک کنٹریبیوشن $1 بلین کا کنٹریبیوشن ہے فری لانسرز میں, تو آبویسلی اٹس اے بگ لاس ایکچولی. کچھ فری لانسرز کے پاس اس ٹائم میں آیا ہوں جن کا سارا کام کا دار و مدار جو ہے وہ انٹرنیٹ پر ہی منحصر ہوتا ہے. انٹرنیٹ اگر سلو ڈاؤن ہوگا, ان کا کام, ایپس جس پر یہ کام کرتے ہیں وہ کس حد تک متاثر ہو رہی ہیں, اور ان کے جو آرڈر جو ہیں وہ کس حد تک آن ٹائم کمپلیٹ ہو جاتے ہیں, انہی سے میں بات کروں گا. سر آپ بتائیے گا, سب سے پہلے فری لانسر آپ کام کر رہے ہیں, انٹرنیٹ ظاہر ہے آج کل سلو ڈاؤن ہے, تو کن مسائل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے؟ بہت شکریہ سر. کمیونیکیشن سب سے بڑا پرابلم ہے ہمارا, اور ہم نے فری لانسنگ میں اپنے کلائنٹس کے ساتھ کمیونیکیٹ کرنا ہوتا ہے, جو کہ اس وقت بالکل انٹرنیٹ کی وجہ سے زیرو ہو چکی ہے. ہم ان کی ڈیمانڈس کو نہیں جان پا رہے, اپنی ریکوائرمنٹس اور ٹرمز اینڈ کنڈیشنز کو نہیں ڈیلیور کر پا رہے ان تک, جس کی وجہ سے ہمیں بہت زیادہ سفر کرنا پڑ رہا ہے. ہم اپنے ایڈس رن نہیں کر پا رہے, اور جو ہے نا ہم اپنے جو مختلف جو ہمیں نیڈ ہوتی ہے فری لانسنگ میں, شاپیفائی اسٹور میں جو بھی کام کرنا ہوتا ہے, ہمیں اوور آل بہت پرابلمس فیس کرتے ہیں. میں جو فری لانسر ہوں, اور ہم لوگ جو ہے امیزون پہ اور ڈفرینٹ ویب سائٹس پہ بائنگ سیلنگ کرتے ہیں. ہمارا جو ٹوٹلی کام ہے آلموسٹ 15 days ہو چکے ہیں جو سارا ڈسٹرب ہے. کلائنٹس سے کمیونیکیشن نہیں کر پا رہے ہیں, ڈاکیومنٹیشن چاہیے ہوتی ہے, وہ نہ ہم ان کو سینڈ کر پاتے ہیں, میسیجز نہیں سینڈ ہوتے ہیں. صبح میسیج سینڈ کرتے ہیں تو شام کو کسی ٹائم کہیں سے سگنل آ جاتے ہیں تو وہ میسیج سینڈ ہوئے ہوتے ہیں. بالکل کوئی ٹائم ہی نہیں میچ کر پا رہا ہے, کیونکہ پاکستان کے ٹائم میں اور باہر کے ٹائم میں تو ویسے ہی فرق ہوتا ہے, تو ٹائمنگس نہیں میچ کر پاتی. سارا کام جو ہے وہ بالکل ڈسٹرب ہو گیا. ہمارا کام اس طرح سے متاثر ہوا ہے انٹرنیٹ کی وجہ سے کہ پاکستانی جتنے بھی فری لانسر تھے, کیونکہ وہ کام نہیں کر پا رہے, اور انہوں نے فائیور والوں نے ان کے اکاؤنٹس کو ڈی ایکٹیویٹ کر دیا ہوا ہے. اس کے علاوہ اگر ہم کوئی سٹورز بنا رہے ہیں اور اگر ہم لوگوں نے فیس بک پہ ایڈز چلانے ہوتے ہیں تو وہ بھی ہمارے ایڈز رن نہیں ہو رہے, تو ہماری سیلز بھی نہیں آ رہی ہیں, اور سیلز کی وجہ سے پھر ہمارے جو پیسے ہوتے ہیں وہ جو ہم نے لگائے ہوتے ہیں تو وہ ویسٹ ہوتے ہیں. تو جو سب سے بڑا ایشو ہے, میں تھوڑا بزنس پرسپیکٹو سے بات کروں گا, یہاں پہ جتنے بھی اسٹوڈنٹس بیٹھے ہیں دے آر بزنس آنرز یا سروس پرووائڈرس. چاہے ہم دونوں میں سے جس مرضی بزنس ماڈل کی بات کریں, لاکھوں ڈالرز کا نقصان ہے جب یہ لوگ کلائنٹس کے ساتھ اپنی ڈیلز کو کلوز کرتے ہیں. کلائنٹ اچھی کمیونیکیشن آپ سے ایکسپیکٹ کر رہا ہوتا ہے. اب آپ کا نیٹ ہی نہیں چل رہا تو کلائنٹ نے آبویسلی آپ کو جواب نہیں دینا, ہی ول بیٹر گو فار سم ون ایلس جو کہ آپ سے زیادہ ایکسپیرینس رکھتا ہے, چیزوں کو پریزنٹ کرنے کا نالج رکھتا ہے. تو آئی تھنک کہ ابھی جو سو فار ہمیں ڈیلی بیسس پہ نقصان ہو رہا ہے, لاکھوں ڈالر کا نقصان ہو رہا ہے. آپ نے بات کیا کتنا % افیکٹ ہوا کام, تو ایٹ لیسٹ 80 to 85%. جتنے بڑے پلیٹ فارمز ہیں, اپ ورک ہے, فائیور ہے, انہوں نے ہماری لسٹنگس کو بلاک کرنا شروع کر دیا جسٹ بیکاز. جیسے آپ کے پاس اسٹوڈنٹس آتے ہیں, ظاہر ہے اب سلو ڈاؤن ہے, جب کام ہی نہیں ہوگا تو پھر ظاہر ہے وہ اسٹوڈنٹس بھی نہیں آ رہے ہوں گے. جی آبویسلی دیکھیں, اصل مقصد تو یہ ہے کہ جو اسٹوڈنٹس آئیں وہ سکسیزفل ہوں. چونکہ سارے بزنس آنرز ہیں, انہوں نے ایڈز رن کرنے, اشتہار رن کرنے ہوتے ہیں اپنے بزنس کو پروموٹ کرنے کے لیے. جس بندے کو یہ اشتہار دکھا رہے ہیں ان میں سے 10 بندے کہ 9 بندے تو آلریڈی آپ کا ایڈ دیکھ ہی نہیں پا رہے, تو آٹومیٹکلی جتنی ایڈورٹیزمنٹ کاسٹ ہے ہزاروں روپے کا ان اسٹوڈنٹس کو نقصان ہے. سو آئی تھنک یہ ایک ڈراسٹک چینج ہے, بہت ریپڈ چینج ہو گیا, اور اس کو ایز سون ایز پاسبل حل ہونا چاہیے. ای کامرس کے ایکسپرٹ اس ٹائم میرے ساتھ موجود ہیں, ان سے میں بات کرنے کی کوشش کروں گا, اور میں جاننا چاہوں گا کہ پاکستان میں کتنے لوگ جو ہیں ای کامرس سے وابستہ ہیں اور اس کا امپیکٹ کتنا ہے. دیکھیں تقریباً 40 لاکھ سے زیادہ افراد جو ہیں پاکستان میں فری لانسنگ کے شعبے سے وابستہ ہیں, ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی.
کچھ اپنی ویب سائٹس پہ کام کر رہے ہیں, کوئی انٹرنیشنل مارکیٹ پہ کام کر رہے ہیں, امیزون پہ کام کر رہے ہیں, اور کچھ اپنی ویب سائٹ انٹرنیشنل کر کے چل رہے ہیں. انٹرنیشنل پلیٹ فارمز ہیں, فائبر اپ جیسے آپ کو بتایا گیا, اس پہ لوگ کام کریں. اب وہ کلائنٹ کے جو کام ہیں وہ ٹائملی ڈیلیور نہیں ہو پا رہے کیونکہ کمیونیکیشن نہیں ہو رہی کلائنٹ کے ساتھ. کلائنٹ نے اگر آپ کا انٹرویو کرنا ہے, آپ کو پہلے ہائر کرنے سے پہلے ایز اے وی اے, وہ انٹرویو ٹائملی نہیں ہو پا رہا. تربین صاحب, اس طرح تو پاکستان کی جو مارکیٹ ہے وہ ڈیمیج نہیں ہو رہی ہے؟ دیکھیں ریپوٹیشن میں پاکستان کتنا فرق ہے. لاسٹ ویک میں فائبر جو انٹرنیشنل پلیٹ فارم ہے, اس نے پاکستان کو ڈی لسٹ کیا آفیشیلی. وارننگ میسیجز اپنے انہوں نے ویب سائٹ پہ لگائے ہیں کہ پاکستان میں انٹرنیٹ آؤٹیج ہے, آپ وہاں سے اپنے وی ایس کو ہائر نہ کریں. اس قسم کے میسیجز وہاں چلے ہیں. تو انٹرنیشنل مارکیٹ میں ڈیفینیٹلی یہ پاکستان کے بھی جو ہے وہ ڈی فیم ہی ہوا ہے آلموسٹ. آپ تھوڑا سا بتائیے گا, آرڈرز بھی خواتین دیتی ہیں, خواتین کو ظاہر ہے کیب بھی بکنگ کروانی ہوتی ہے, کن مسائل کے سامنے, اور اسپیشلی سوشل میڈیا کا آج کل استعمال کتنا ہو رہا ہے؟ سوشل میڈیا کا تو استعمال ہو ہی نہیں پا رہا ہے اور ٹائم بہت زیادہ ویسٹ ہو جاتا ہے. اس وجہ سے تقریباً آج کل تو 6 گھنٹے نیٹ آ ہی نہیں رہا ہے. تو جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کا بھی ٹائم ویسٹ ہو رہا ہے, اور جو ہم اگر گھر میں بات کر لیں تو اس میں بھی ایسا لگ رہا ہے کہ لائف جو ہے نا پوری اسٹک ہی ہوئی ہے. اور جو ہے کیا کہتے ہیں, اسٹوڈنٹس کو زیادہ مسئلہ ہے کیونکہ ان کا آج کل زیادہ تر کام جو ہے وہ آن لائن ہی ہوتا ہے. تو ویب سائٹس وغیرہ ایکٹیو ہی نہیں ہوتی ہیں, تو کیا کریں پھر اسٹوڈنٹس. ویلکم بیک. پروگرام ہم آواز کے ساتھ اسلام آباد سے میں ہوں فیضان خان. نئے اسٹارٹ اپس میں آپ لوگوں کو یہ جو حالیہ انٹرنیٹ کی سلو ڈاؤن ہونا اور فائر وال کا آنا, کیا اس کا کوئی نقصان ہو رہا ہے, کیا فائدہ ہو رہا ہے؟ میجر ریزن وی ہیو دا کلائنٹس آؤٹ سائڈ دا بارڈر. ہمارے سعودی عرب میں کلائنٹ ہیں, ہمارے جرمنی میں کلائنٹس ہیں. تو سب سے میجر ایشو جو ابھی تک ہمیں جس کو فیس کرنے میں آ رہا ہے کہ ہم اپنے کلائنٹس کے ساتھ اس طرح سے ڈیلنگ نہیں کر پاتے. ہم اپنا جتنا بھی ریسورس شیئرنگ یا جو ہماری آن لائن میٹنگس ڈیلی بیسس پہ, وہ بہت زیادہ اسٹک ہو چکی ہیں. اینڈ میرے خیال میں اس دا ویری ویری بگیسٹ ایشو جس کو ہم نے فوراً سے اس کو ریزالو کرنا چاہیے, تاکہ جو لوگ یہاں پہ بیٹھ کے ریمیٹنس پاکستان میں ایٹ لیسٹ لے کے آ رہے ہیں ان کے لیے تو کوئی فیسیلیٹیٹ کیا جائے. اور ایون دو کہ اگر آپ اس کو اس اینگل سے دیکھیں کہ یہ کوئی وی پی این کا ایشو ہے جو اس سے, تو آئی ڈونٹ تھنک سو کہ آپ ہم جیسے لوگوں کو جن کا آلریڈی ہم ٹیک کے اندر کام کر رہے ہیں, آپ ان کو یہ چیز بتا کے حوصلہ دے دیں گے کہ ایک وی پی این کا مسئلہ ہے. وی آر ڈیولپنگ دا وی پی اینس. سو آئی تھنک اس کو فوراً سے جو ہے نا اس کو ریزالو ہونا چاہیے. یہ جو حالیہ انٹرنیٹ سلو ڈاؤن ہوا ہے, کیا آپ کے موبائل, آپ کا براڈ بینڈ جو ہے یوز کر رہی ہیں, اس میں بھی آپ کو کوئی پرابلم آیا ہے؟ اور اس کی وجہ سے ویسے ایز اے جو نیا اسٹارٹ اپ آپ لوگ کر رہے ہیں, اس میں آپ لوگوں کو کیا پرابلمس آ رہی ہیں؟ ڈیفینیٹلی ہمارے پاس براڈ بینڈ میں اور ہمارے پاس جو ڈیٹا ہے اس پہ بہت زیادہ ڈسرپشن ہے. اور ایسے لوگ جن کے پاس وائی فائی نہیں ہے یا ان کے پاس اس طرح کی ایکسیسیبلٹی نہیں ہے اور ان کا کمپلیٹ سائیکل ہی انٹرنیٹ پہ چل رہا ہے, تو ان کے لیے ایک بہت بڑی ڈسٹرپشن ہے. اگر آپ اس کو دیکھیں تو یہ کوالٹی آف لائف ڈسٹرپٹ ہو رہی ہے. ناٹ اونلی کہ آپ آئی ٹی کو صرف اسٹارٹ اپ تک لمیٹیڈ رکھیں, آپ بہت کچھ کر رہے ہیں اس میں. یہ وی پی این واقعی اس کو سلو ڈاؤن کرنے کی ایک ریزن ہے؟ آئی ڈونٹ تھنک سو. آپ یہ کہہ سکتے ہیں زیادہ لوگ انٹرنیٹ یوز کر رہے ہیں تو باٹل نیک ہو گیا, لیکن اس پہ نہیں جا سکتے کمپلیٹلی کہ وی پی این نے اس کو سلو ڈاؤن کر دیا. انٹرنیٹ سلو ڈاؤن ہو چکا ہے, اس کی وجہ سے آئی ٹی سیکٹر سے ریلیٹڈ جو لوگ ہیں ان کو کیا کیا پرابلمز آ رہی ہیں؟ اس کے اوپر ہماری اکانومی چل رہی ہے. بہت سارے لوگ جو ہیں وہ ایک دم سے ڈسرپشن آتی ہے تو ان کا جو گھر کا خرچہ ہے وہ ایک دم بند ہو جاتا ہے. کیونکہ فری لانسرز کیونکہ وہی ہے کہ ڈالر میں کماتے ہیں, ادھر ہی جاب کر رہے ہوتے ہیں. ان کے لیے یہ سوچنا بڑا مشکل کام ہے کہ انٹرنیٹ کی پرابلم کیا ہوتی ہے, بیکاز دے ڈونٹ ہیو سچ ایشوز. تو جب یہاں پر آتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ اب ہم نے آپ سے کام نہیں کرانا, دے ہیو آلٹرنیٹیو مارکیٹس آلریڈی اویلیبل, ان کے لیے پرابلم نہیں ہے سوئچ کرنے کے لیے. لیکن ہم جو ایک کر کے محنت کر کے جو انوالو کرتے ہیں کسٹمرز کو, کلائنٹس کو, ان کو اچھی سے اچھی سروس دینے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں, اور انٹرنیٹ اگر بند ہو جائے تو دیٹ از اوور لائف لائن. اس کے بغیر تو ہمارا گزارا نہیں ہے, ہمارے ہاتھ کھڑے ہو جاتے ہیں, اینڈ دین وی کانٹ ڈو اینی تھنگ. بہت ساری نیوز ہمارے سامنے آلریڈی آ چکی ہوئی ہے کہ $300 ملین کا لاس تو آلریڈی رجسٹر ہو چکا ہے. یہ وی پی این کی وجہ سے سلو ڈاؤن ہے؟ میں اس کے اوپر تھوڑے سے محتاط الفاظ کے اندر یہ ضرور گزارش کرنا چاہوں گا کہ وی پی این کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے.
VPN एक entirely different टेक्नोलॉजी है और ऑर्गेनाइजेशंस का यूज़ करना VPN को इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि VPN ऐप को एक्चुअली एक दूसरे सर्वर के साथ एक सिक्योर इनक्रिप्टेड टनल देती है और ये पूरी दुनिया में टेक्नोलॉजी का नॉर्म है। तो ये तो यूज़ होता है, लेकिन इसका इंटरनेट के स्लो होने से कोई ताल्लुक़ नहीं है। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि एक फ़ायरवॉल का इशू चल रहा है जिसकी वजह से पूरे मुल्क में इंटरनेट स्लो डाउन हुआ है। अगर हम आईटी इंडस्ट्रीज़ की बात करें तो आईटी रिलेटेड जो इंडस्ट्री है उसको इससे कितना नुकसान हो रहा है? वो लोग जो आम सारिफीन हैं, जो व्हाट्सएप या दीगर एप्लीकेशन जो हैं वो इस्तेमाल करते हैं, उनको क्या प्रॉब्लम्स इसमें आ रही हैं? और वो लोग जो अपने नए स्टार्टअप्स बिज़नेस मतलब आईटी में ग्रो करना चाह रहे हैं, उनको इससे क्या प्रॉब्लम्स हैं? जी बिल्कुल, आईटी को तो बेतहाशा इंटरनेट से नुकसान पहुंच रहा है, और स्पेशली जो स्मॉल बिजनेसेस हैं, और मैं ख़ुद खातून हूँ तो ख़वातीन की बात करूँगी। बहुत इम्पैक्ट आता है कि जब इंटरनेट का इशू हो, वीडियोस नहीं लोड होती, क्लाइंट ऑर्डर प्लेस नहीं कर सकते वेबसाइट पे। और सिंस आई एम वर्किंग विद बी कॉमर्स, ख़वातीन एंटरप्रेन्योर्स के साथ मैं काम करती हूँ, और उनको वो पहले ही घर में होती हैं, उनको घर में रह के ही सारे रिसोर्सेज करने पड़ते हैं। मर्द हजरात तो बाहर जाके डिफरेंट अपने ऑफिस दफातर में काम कर सकते हैं, शायद बेहतर फैसिलिटी अवेलेबल हो, बट ख़वातीन के लिए एक और हर्डल, और जो पहले ही इतना टेक्नोलॉजी में जेंडर गैप है वो एक और मज़ीद बढ़ता जा रहा है। और टेक्नोलॉजी स्टार्टअप सारे हैं तो इंटरनेट के पे ही मुनसर हैं। अगर इंटरनेट की एक्सेस नहीं होगी तो इनके बिजनेसेस तो बिल्कुल बंद हो जाएंगे। अच्छा, मिनिस्टर साहिबा तो कहती हैं कि VPN लोग ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं, शायद उसकी वजह से स्लो डाउन हो रहा है। चेयरमैन PTA कहते हैं कि शायद कोई केबल में कोई प्रॉब्लम आ गई है। तो आप एज अ यूज़र क्या समझती हैं? जी देखिए, वो तो हमारे बचपन से हमने देखा है कि एक डिपार्टमेंट दूसरे डिपार्टमेंट को कसूरवार ठहरा देता है, और सबको ही पता है कि क्या इशू है। बट मेरे ख्याल से बस ये होना चाहिए कि थोड़ा सा अवाम के लिए और अपने जो अवाम की नेशनल इंटरेस्ट को देखते हुए, स्पेशली जो तबका इस वक्त स्ट्रगल कर रहा है उसके लिए सोचते हुए थोड़े से प्रॉपर SOPs और लायामल तैयार करना चाहिए, ताकि इतनी दुश्वारी ना हो। नाज़रीन, आपने सोशल मीडिया सार्फिन जो हैं यहाँ पे उनकी बात सुनी। आपने जो नए आईटी से रिलेटेड ऐसे लोग हैं जो कि नए स्टार्टअप्स ले रहे हैं, उनकी आपने राय सुनी और उनकी भी आपने राय जानी। जो दीगर लोग हैं उनसे भी हमने बात की, उन्होंने भी आपको ये बताया कि इंटरनेट जो स्लो डाउन हो रहा है उसकी वजह से क्या क्या मसाइल उनको दरपेश हैं। अब हम चलते हैं कौमी असम्बली की कायमा कमेटी के जो चेयरमैन हैं आईटी से रिलेटेड अमीनुल हक साहब, उनकी तरफ, और उनसे जानते हैं कि वो क्या राय रखते हैं इस फायरवॉल के बाद जो इंटरनेट स्लो डाउन हुआ है, उनकी इसके ऊपर क्या राय है। इंटरनेट स्लो होने की वजह से जो मुतज़ाद कुछ आराह हैं वो हमारे सामने आ रही हैं, और इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं कौमी असम्बली की कायमा कमेटी बराए इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के चेयरमैन सैयद अमीनुल हक साहब, और उनकी जानिब हम चलते हैं। सर अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया टाइम देने के लिए। सर मेरा सवाल ये है कि जो ये इंटरनेट स्लो हुआ है इसकी वजह से जो आईटी एक्सपोर्ट्स हैं उसको बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है। हमारे 2 मिलियन से ज़ायद जो ऐसे लोग हैं जो आईटी से वाबस्ता थे, उनका बहुत ज़्यादा नुकसान हो रहा है। इसका क्या हल है, आप क्या समझते हैं? देखिए, बिल्कुल आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है कि जो मेरा ख्याल है कि अगस्त के दूसरे हफ्ते से जो इंटरनेट स्लो डाउन होना शुरू हुआ था, इसका असर जो पाकिस्तान की मईशत पर भी पड़ रहा है। आईटी एक्सपोर्ट जो पाकिस्तान की मईशत की रीढ़ करती है। अल्हम्दुलिल्लाह 2020 से लेकर मुसलसल पिछले 4-5 सालों में आईटी एक्सपोर्ट बढ़ती चली गई है। 1 बिलियन थी 2020 में, अल्हम्दुलिल्लाह पिछले साल जब मैंने वजारत छोड़ी तो 2.6 बिलियन थी, अब अल्हम्दुलिल्लाह 3.2 बिलियन है। लेकिन यकीनन जो आईटी के हवाले से जो इंटरनेट स्लो डाउन हुआ है, इसके बिना पे फ्रीलांसर से लेकर जो मुख्तलिफ वेयर हाउसेज है, सॉफ्टवेयर हाउसेज है, उनके भी काम रोज़मर्रा के मामलात में मुश्किलात पेश आ रही हैं। और आज इस सिलसिले में चेयरमैन PTA से बात भी हुई है। उन्होंने कायमा कमेटी में तफसील से बताया है कि बेसिकली तौर पर जो स्लो डाउन हुआ है वो गालिबन जो उनके बाद फाइबर की सूरत हाल थी, जो बैरून मुल्क से आकर के कराची के साहिल पर उतरती है और वहाँ लगती है, और वहाँ से फिर जो केबल चल रही है उस वहाँ पे कहीं प्रॉब्लम आई है। और उन्होंने इस बात की पूरी कौम को कायमा कमेटी के तवज्जो से यकीन दहानी कराई है कि गालिबन 27 से 28 अगस्त के बाद जो सूरत हाल में तब्दीली आएगी और तमाम चीज़ें बेहतर तरीके से चलना शुरू हो जाएंगी।
ताहम आज के जो मीटिंग थी इसमें मुत्तफ़िक़ा तौर पे तमाम अरकान कौमी असम्बली ने ये बात कही है कि पाबंदी किसी भी मसाइल का हल नहीं है, पाबंदी तरक्की के अमल को रोकती है। तो क्या सर आप ये समझते हैं कि हुकूमत, मौजूदा जो हुकूमत है उसका ये दावा कि ये पिछली हुकूमत ने जो वेब मैनेजमेंट सिस्टम एक लगाया था उसको हमने अपग्रेड किया है और अब ये नेशनल फायरवॉल सिस्टम में हमने तब्दील कर दिया, ये उनका दावा दुरुस्त है? देखिए मेरा ख्याल है कि अगर हम इस चीज़ को देखेंगे तो 90 की दहाई में भी ये अमल किया गया था, ठीक है ना। उसके बाद गालिबन 2019 की बात है कि यकीनन कैबिनेट में ये बात भी आई थी कि नेशनल फायरवॉल के हवाले से मिनिस्टर ऑफ IT और PTO को जिम्मेदारी दी गई थी उस वक्त हुकूमत ने लगाने के लिए। अब जो है मेरा सिस्टम को अपग्रेड, यकीनन जो बताया कि अपग्रेड कर रहे हैं, और ये बिल्कुल आपने सही कहा कि आप इसका नाम तब्दील को WMS कर दिया कि वेब मैनेजमेंट सिस्टम है, नेशनल फायरवॉल कह लें, मतलब कोई भी नाम दिया जा सकता है, लेकिन ये सिस्टम कहीं ना कहीं पे इंस्टॉल जरूर जो उन्होंने बताया अपग्रेड कर रहे हैं। तो यकीनन अपग्रेड तो अच्छी बात है कि जब मॉडर्न टेक्नोलॉजी के हिसाब से आपको हर 6 महीने 5 साल बाद सिस्टम को अपग्रेड करेंगे तो आप दुनिया के साथ चलेंगे। तो ये एक सूरत हाल है, लेकिन असली तौर पर पूरी जो कायमा कमेटी थी, तमाम अरकान असम्बली, चाहे वो PMLN के थे, पीपल्स पार्टी के थे, MQM के थे या फिर PTI के, सबकी ये राय थी कि हमें सिस्टम को बेहतर करना है, मुल्क की तरक्की के लिए इंटरनेट की सहूलत को बेहतर से बेहतर करना है। सर ये एक मेरा लास्ट क्वेश्चन ये है कि वज़ीर IT की जो हैं उनका ये कहना है कि ये जो स्लो डाउन हुआ है इंटरनेट, ये VPN की वजह से हुआ है, ना कि फायरवॉल की वजह से। इसके ऊपर आपकी क्या राय है? देखिए आज ये सवाल भी पूछा गया और यकीनन मैं IT का मिनिस्टर भी रह चुका हूँ। मेरा ख्याल है कि हमें वो बात करनी चाहिए जो अवाम ज़हनी तौर पे उसको बर्दाश्त भी कर सके और समझ भी सके। मेरा ख्याल है कि वाज़ेह तौर पे बताया गया कि फाइबर ऑप्टिक के बिना पर जो सूरत हाल थी, जो उसके बिना पर थोड़ा स्लो डाउन हुआ है, और इसकी भी यकीन दहानी करा दी है कि 27 या 28 अगस्त से इंशाअल्लाह ताला चीज़ों में बेहतरी आ जाएगी। मेरा ख्याल है कि सियासी लोग सियासी गुफ्तगू करते रहते, लेकिन हमें टेक्निकल तौर पे पाकिस्तान की बेहतरी के लिए, IT इंडस्ट्री की बेहतरी के लिए, टेलीकॉम सेक्टर की बेहतरी के लिए मिलकर काम करना होगा। सर थैंक यू वेरी मच। आपने साथ ही साथ जो है वो कराची, इस्लामाबाद और लाहौर के ऐसे सार्फिन को भी सुना जिनकी कुछ शिकायत जो हैं वो भी इस हवाले से हमारे सामने आई हैं, उनको भी आपने सुना है। आइंदा के हफ्ते जो है वो एक नए मौजू के साथ हम आपके सामने हाजिर होंगे। उस वक्त तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।